कल एक इंटरव्यू दिया बोल टेलीविजन के ऊपर समी इब्राहिम साहब को इमरान खान साहब ने, उसमें से जो अहम बातें हैं प्रोग्राम के सिलसिले में उस पर गुफ्तगू करेंगे और एक तरीके से एक नैरेटिव क्रिएट किया जा रहा है कि जैसे पता नहीं कोई बहुत ही ज़्यादा नई अनहोनी बात इस मुल्क में कर दी गई जो आज से पहले कभी कही नहीं गई थी, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। बहरहाल कल क्या कहा कि न्यूक्लियर सलाहियत से इस मुल्क की जो फौज है वो कैसे तगड़ी होती है, मुल्क तगड़ा होता है, इस हवाले से खान साहब ने क्या कहा जरा सुनिए। चैलेंज एक तरफ ये है कि हमें बड़ी स्ट्रॉन्ग फौज चाहिए, हमें ताकतवर फौज चाहिए। खतरा है दुश्मनों से। जब से हमारे पास जो एटॉमिक डिटरेंट आया, न्यूक्लियर डिटरेंट आया, उसके बाद एहसास में खतरा कम है। अगर इस मुल्क की फौज मजबूत और प्रोफेशनल और तकड़ी नहीं होती तो आप देख लें मुसलमान दुनिया में क्या हो रहा है। तो हमें तो ये बड़ी अल्लाह की नेमत है कि हमारी फौज तकड़ी है। अल्लाह की नेमत है जी कि फौज हमारी इससे तगड़ी हुई है। इसके बाद जो अगला क्लिप है इसको जिस तरह से एडिट करके डॉक्टर करके इंप्रेशन देने की कोशिश ये की गई कि खान साहब ने ये कहा है कि अगर मैं नहीं होऊंगा तो मुल्क टूट जाएगा। ऐसी बात हरगिज नहीं है। आपको पूरा क्लिप सुनवाते हैं जिसमें ये बताया गया कि अगर मुल्क दिवालिया हो तो फिर उसके बाद क्या होता है ऐसी अकवाम के साथ। जरा सुनिए। अगर इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट सही फैसले नहीं करेगी, मैं आपको राइटिंग में देता हूं कि ये भी तबाह होंगे, फौज सबसे पहले तबाह होगी, क्योंकि मुल्क बैंकरप्ट होगा, किधर जाएगा मुल्क। सबसे बड़ा इदारा कौन सा है जो हिट होगा? पाकिस्तानी फौज। जब फौज हिट होगी तो जो उसके बाद हमारे से कंसेशन क्या ली जाएगी जो यूक्रेन से उन्होंने ली थी डीन्यूक्लियराइज करने की, न्यूक्लियर डिटरेंट है। जब वो चला गया फिर क्या होगा? मैं आपको आज कहता हूं पाकिस्तान के 3 हिस्से होंगे, जो कि आप आम इनके थिंक टैंक्स, हिंदुस्तान के थिंक टैंक्स में देख लें, बाहर जो सारे बलूचिस्तान को लहदा करने के प्लान्स हैं, इनके प्लान बने हुए हैं। तो ये इस वक्त अगर सही फैसले नहीं किए जाएंगे, मुल्क खुदकुशी करने पे जा रहा है। मुल्कों के साथ क्या होता है जब वो मुआशी तौर पे कमजोर हों, इससे पहले इस मुल्क में गुफ्तगू हो चुकी है। पाकिस्तान की जो आखिरी कौमी सलामती पॉलिसी थी वो बड़ी क्लोजली लिंक थी आपकी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के साथ। और 2017 का ये बयान हमारे सामने जो उस वक्त रिपोर्ट हुआ, जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने बात की थी, और उन्होंने ये कहा था कि रूस के पास हथियार कम ना थे, कमजोर मईशत के सबब रूस टूटा था। इस तरह की गुफ्तगू जो है ये पाकिस्तान की कौमी सलामती पॉलिसी के अंदर ये बाकायदा तय हुआ है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है इस वक्त मुल्क के लिए। बहरहाल वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो तुर्की गए थे वहां से उन्होंने एक ट्वीट कर दी जिसमें उन्होंने कहा कि पीछे हमारे जो न्याजी साहब हैं वो किस तरह के बयानात दे रहे हैं, वो धमकियां लगा रहे हैं मुल्क को और पाकिस्तान की तकसीम होने की बात कर रहे हैं। वहां से वजीर आज़म साहब ने ये ट्वीट की। पीपल्स पार्टी की तरफ से सदर आसिफ अली जरदारी का एक मुज़म्मती बयान जारी हुआ। वो कहते हैं जी कि कोई भी पाकिस्तानी इस मुल्क के टुकड़े करने की बात नहीं कर सकता, ये ज़बान एक पाकिस्तानी की नहीं है बल्कि ये मोदी की है। क्या ये पहली मर्तबा इस तरह की बात हुई है? लेकिन उससे पहले जरा मरियम साहिबा का हम आपको बयान सुनवा दें कि वो क्या कह रही हैं। वो कहती हैं, वो पूछ रही हैं खान साहब से कि आपकी जुर्रत कैसे हुई है। आपने कहा कि जो पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है उसको डी न्यूक्लियराइज करने की बात की, और आज जब आपका इक्तदार चला गया तो आपने डी न्यूक्लियराइजेशन की बातें शुरू कर दी। आपको किसने हक दिया है कि आप उस एटॉमिक प्रोग्राम के बारे में आज जबान भी खोलें, अपनी गंदी जुबान से पाकिस्तान का और एटॉमिक प्रोग्राम का नाम भी ले? फौज सही फैसले करे वरना खुदा न खास्ता पाकिस्तान की फौज तबाह हो जाएगी। आपकी हिम्मत कैसे हुई है बात करने की? जो 3 टुकड़ों वाला थ्योरी आप लेकर फिर रहे हैं ये आपको किसने दी है? ये 3 टुकड़ों वाली थ्योरी बहरहाल शायद कल लोगों को कुछ इंकशाफ हुआ हो कि ये कोई नई थ्योरी है, लेकिन इससे पहले मुख्तलिफ औकात पे ये बात इमरान खान साहब करते रहे हैं। हमें इस फौज की बहुत जरूरत है। इन्हें बड़ी कुर्बानियां दी हैं हमारे लिए, कुर्बानियां हर रोज दे रहे हैं। मैं सबसे चाहता हूं किसी किस्म की तनकीद अपनी फौज की ना करें। आज इस मुल्क को 2 चीजें, 2 ऐसी फोर्सेस हैं जो इसको इकट्ठा रख रही है। एक है पाकिस्तान की फौज, दूसरा जो मुल्क को इकट्ठा रख रहा है वो है तहरीक इंसाफ। हमारे दुश्मन हैं, वो पूरी कोशिश कर रहे, उन्होंने करते रहे हैं कि मुल्क 3 हिस्सों में हो जाए, टूट जाए। तो एक मजबूत फौज इस मुल्क के लिए बहुत जरूरत है। ये दोनों के फोर्सेस के खिलाफ ये साजिश, ये है ही पाकिस्तान के खिलाफ साजिश। और ये बात तो एहसन इकबाल साहब भी मोर और लेस कुछ इसी से मिलती जुली बात कह चुके हैं कि जी अगर मईशत ठीक ना हुई तो जो मिसाइल हैं ये तो हमारे गले पड़ जाएंगे।
ہم نے اگر اپنی معیشت نہیں بچائی تو یہ میزائل جن کے ہم روزانہ تجربے کرتے ہیں، یہ میزائل ہمارے گلے کے پھندے بن جائیں گے. ہمارا ایٹمی پروگرام پر بھی سمجھوتا ہو جائے گا، جیسا کہ کشمیر ہاتھوں سے نکل گیا ہے. یہ وقت ہے پاکستانی قوم کے جاگنے کا. احسن اقبال صاحب جو بات کر رہے تھے، یہ کس طرح سے مختلف ہے جو کل یہ گفتگو ہوئی ہے ساری، یا یہ جو ایک نیریٹو باقاعدہ قومی سلامتی کا ہمارا حصہ ہے کہ معیشت کو مضبوط کرنا ہے. فواد صاحب، یہ کوئی مختلف بات کر دی ہے جو احسن اقبال صاحب نے کچھ اسی سے ملی جلی بات کی، اور ظاہر سی بات ہے معیشت کے ساتھ قومی سلامتی کا براہ راست اب تعلق ہے. یہ پاکستان کی جو آخری قومی سلامتی پالیسی پاس کی تھی اس میں یہ باقاعدہ یہ ریٹرن میں یہ ابھی طے ہو گیا ہے کہ فیوچر ڈسکورس. اس میں دیکھیں، خود جنرل باجوہ صاحب نے جو لیکچر دیا تھا، پالیسی لیکچر دیا تھا، آپ کو یاد ہوگا جو نیشنل سیکیورٹی کے اوپر ان کا لیکچر تھا، اس میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ سوویت یونین جو ہے وہ بے شمار اپنے اٹامک ویپنز کے ساتھ اس لیے ڈوب گیا کہ وہ اپنی معیشت جو ہے اس کو نہیں بچا سکا. تو یہ تھیسس تو اب ہماری نیشنل سیکیورٹی میں بڑا ویل انٹرینچڈ ہے، اور ہمیں معلوم ہے کہ اکانومی جو ہے دیٹ کانسٹیٹیوٹس فنڈامنٹل آف نیشنل سیکیورٹی. اور اگر آپ موحد یوسف نے جو اپنا نیشنل سیکیورٹی ڈاکومنٹ جاری کیا تھا نیشنل سیکیورٹی کا، اگر آپ اس کو بھی دیکھیں گی تو اس کا جو مین تھیم ہے وہ ریوالو بھی اکانومی کے اوپر کرتا ہے. تو عمران خان نے ایگزیکٹلی وہی بات کی ہے جو ہمارا نیشنل سیکیورٹی پالیسی کا جو تھیم ہے، اور جو اس سے ہمارے آرمی چیف نے جو بات کہی ہے، جو باقیوں نے بات کی ہے. اصل میں دیکھیے نا، یہ تو پالیٹکس ہے نا. شہباز شریف ترکی میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں سے ان کو اور کچھ خیال نہیں آیا، انہوں نے کہا یہ بیان دے دو. رات کو کچھ ٹی ویوں کو جو ہے وہ کالیں کر کے تو وہ اسپیشل ٹرانسمیشن جو ہیں وہ چلائی گئی. پھر وہ کچھ کنسلٹنٹ صحافی جو بیسکلی تو گورنمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں لیکن وہ پارٹ ٹائم اپنے چینلز میں بھی نوکری کرتے ہیں، وہ بھی سارے جو ہے وہ شروع ہو گئے. یہ تو ایک پالیٹکس ہے نا. تو پالیٹکس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنا فائدہ اٹھائیں، مخالف کو کتنا زیادہ جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. پوائنٹ صرف یہ ہے جہاں سے ہم نے شروع کیا تھا کہ کیا ہم اس طرح کی جو ڈویزو پالیٹکس ہے وہ ہم اب افورڈ کر سکتے ہیں. اگر ہم کر سکتے ہیں تو پھر جاری رکھیں، بٹ پوائنٹ از رائٹ ناؤ اپیرنٹلی ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر ہم اتنی ڈویژن میں رہیں گے جتنے ڈویژن میں اس وقت ہے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہم ایک بہت بڑے اکنامک ٹرموائل جس کا ہم شکار ہو چکے ہیں اس میں دھنستے جائیں گے اور ہم باہر نہیں نکل پائیں گے. میری نظر میں اپیرنٹلی اس وقت اگر آپ جی غلام حسین صاحب. ہاں جی فواد صاحب، ماریہ صاحبہ، یہ عمران خان کے خلاف غداری اور بغاوت، یہ گھٹیا باتیں، یہ وہ عمران خان نہیں ہے جس نے کہا کہ اگر ہندوستان نے کوئی حرکت کی ہم سوچیں گے نہیں، کریں گے. اور انہوں نے کر کے دکھایا. اس وزیر اعظم کی قیادت میں آپ نے ان کے جہاز گرائے اور پھر ہندوستان کو بارڈر کراس کرنے کی جرت نہ ہوئی. پھر یہ وہی وزیر اعظم ہے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں پاکستان اور ہندوستان کی کشمیر پر ثالثی کرانے کو تیار ہوں. یہ وہی وزیر اعظم ہے جس نے فوج اور قوم اور حکومت کو اکٹھا کر کے دشمن کے دانت کھٹے کیے اور افغانستان پر پالیسی دی. نہ پاکستان کا نقصان ہوا بلکہ پورے کے پورے علاقے میں پاکستان کی اہمیت کو ریکگنائز کیا گیا. اگر اس طرح کی حرکتیں کریں گے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ $100 بلین لے لینے ہیں تو نیوکلر ختم کر دینے ہیں، ہمارے منہ نہ کھلوائیں. یہ بالکل گھٹیا حرکتیں کر رہے ہیں. اور عمران خان نہ پاکستان کے خلاف ہے، میں قسم کھا سکتا ہوں کبھی اس نے خواب میں بھی پاکستان مخالف کسی جذبے کو میرا خیال ہے چوہدری صاحب ہمیں اس ملک کی سیاسی قیادت کے بارے میں میرا خیال ہے وقت آ گیا کہ وہ بیٹھ کے خود طے کر لیں کہ ایک دوسرے کے اوپر یہ ٹیگ لگانا بند کریں. یہ سب ملک سے محب وطن ہے. میرا خیال ہے تھوڑا سا ہر آواز ڈیفیٹس کا ان کا ایٹیٹیوڈ لگ رہا ہے. ہر آواز میٹر کرتی ہے، سب کو اکوموڈیٹ کرنا چاہیے ہے. جس کا مینڈیٹ ہے، جو سیٹیں جیت کے آئے سر، چاہے وہ خیبر پختونخوا میں ہو، وہ فاٹا میں ہو، بلوچستان میں ہو، یہ غداری اب کھیلنا بند کر دیں. بھارت بریک سے واپس آتے ہیں سر، پھر کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے.